नोमी मेरे पास आया और कहने लगा कि ज़हनी बाजी, मुझे तो इतना अंदाज़ा था ही नहीं कि आप इतनी खूबसूरत हैं। मैं नोमी से कहने लगी कि नोमी, क्या तुम्हें मेरी खूबसूरती पर कोई शक है? अगर तुम्हें मेरी खूबसूरती पर शक है तो बताओ मुझे। नहीं नहीं ज़ैनी बाजी, मैं तो वैसे ही कह रहा था, क्योंकि मैंने तो आज आपको गौर से देखा है। अच्छा तो नोमी, तुम मुझे गौर से देख रहे थे? क्या मतलब ज़ैनी बाजी? अब मैं कमर पर कपड़ा बांध रहा था तो इंसान की नज़र पड़ ही जाती है, बस इसलिए मैंने आपसे पूछ लिया। आप बिना ज़ैनी बाजी सारा मूड खराब कर देती हैं। अच्छा तो जनाब का मूड खराब हो गया है। नोमी से इतना कहकर मैं हंसने लगी और वो भी मेरी बातें सुनकर हंसने लगा, क्योंकि मैं इतनी खूबसूरत थी वो मुझसे नाराज़ हो ही नहीं सकता था और ना ही उसका मूड खराब हो सकता था, क्योंकि मैं उसके सामने थी और उसका मूड खराब हो नहीं सकता था। और फिर मैं नोमी से कहने लगी कि बताओ क्या करना है अब? बाइक तुम्हारी चल नहीं रही, मेरी चोट लगी है, हम घर कैसे जाएंगे? इसी अंधेरे में हम यहीं पर खड़े रहेंगे क्या सारी रात? नोमी मुझसे मजाक में कहने लगा, अगर ज़हनी बाजी आप कहती हैं तो इधर ही रात गुजार लेते हैं। इतना कहकर साथ ही वो हंसने लगा। अच्छा चलो ज़्यादा बकबक ना करो और इसका कोई हल निकालो। अच्छा मैं कुछ सोचता हूँ और आप भी सोचें। फिर मैंने दूर से एक झोंपड़ी नमा घर देखा जो कि दूर से साफ दिखाई दे रहा था। मैंने नोमी से कहा कि वो देखो, एक झोंपड़ी नुमा घर दिखाई दे रहा है क्या? हम वहां चले जाते हैं और वही रात गुजार लेते हैं। फिर सुबह को हम अपने घर चले जाएंगे। हमें कोई ना कोई गाड़ी तो मिल ही जाएगी जहां पर बैठकर हम अपने घर चले जाएंगे। बोलो क्या कहते हो तुम? हाँ ज़ैनी बाजी, आइडिया तो आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि हम इस वीरान जगह पर तो रात नहीं गुजार सकते। चलो चलते हैं और पता करते हैं कि वो किसकी झोंपड़ी है और हम उनसे वहां पर एक रात रहने की रिक्वेस्ट करते हैं। फिर मैं और नोमी हम दोनों इस झोंपड़ी की तरफ चल पड़े। जब हम झोंपड़ी के पास गए तो वहां पर एक बूढ़ा आदमी और एक अम्मा बैठी हुई थी और वो झोंपड़ी इन दोनों की थी। हमने उनसे पूछा कि हमारी बाइक खराब हो गई है और अब रात भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, क्या आप हमें एक रात यहाँ पर रख सकते हैं? बूढ़ा आदमी मुझसे कहने लगा कि बेटी, तुम तो जवान लड़की हो और तुम दोनों एक साथ एक ही झोंपड़ी में कैसे रात गुजार सकते हो? तो मैंने कहा कि ये मेरा दोस्त ही है, कोई बात नहीं, बस एक रात की ही तो बात है, हम गुजार लेंगे। बूढ़े आदमी ने जब ये बात की तो नोमी मेरे मुंह की तरफ देखने लगा और मैं भी नोमी की तरफ देखने लगी। अब हम दोनों दिल में सोचने लगे कि हम जैसे भी गुजारे, इन दोनों को क्या पता लगना था? ये दोनों तो एक बार सो जाते तो उन्होंने तो सुबह ही उठना था, लेकिन हम दोनों नहीं सोने वाले थे। हमें तो सिर्फ अपनी हिफाजत के लिए एक छोटा सा घर चाहिए था और वो हमें मिल गया था। और फिर इस बूढ़ी अम्मा ने हमें 2 बिस्तर लगा कर दिए। मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा, आप दोनों कहाँ पर सोएंगे? अगर आप हमें 2 बिस्तर लगा देंगे तो हम दोनों को आपका तो ख्याल रखना चाहिए ना कि आप दोनों कहाँ सोएंगी? तो अम्मा कहने लगी कि बेटा, हम नीचे ही कोई टाट बिछाकर वहां पर सो जाएंगे। अब आप हमारे मेहमान हैं, हम आपको ऐसे नीचे तो नहीं सुला सकते, इसलिए आप दोनों के अलग अलग बिस्तर बिछा दिए हैं ताकि आप आराम से सो सके। नहीं अम्मा, हम इतने भी खुदगर्ज नहीं हैं, एक बिस्तर पर आप दोनों सो जाएं और एक बिस्तर पर हम दोनों सो जाते हैं। अम्मा मुझसे कहने लगी कि ज़ैनी बेटा, आप दोनों एक ही बिस्तर पर सोएंगे? मैं अम्मा से कहने लगी कि अम्मा कोई बात नहीं, एक रात की ही तो बात है, हम जैसे मर्जी गुजारा कर लेंगे, लेकिन हम आपको नीचे नहीं सोने देंगे। और फिर उसके बाद वो दोनों एक बिस्तर पर सो गए और हम दोनों एक बिस्तर पर रात कर लेट गए। नोमी अपना मोबाइल चलाने लगा और मैं अपना मोबाइल चलाने लगी। हम दोनों को नींद तो नहीं आ रही थी, बस हम ऐसे ही अपना टाइम गुजारने लगे। अचानक से मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मुझे किसी चूंटी ने काट लिया हो। मैं जोर से चिल्लाई और नोमी मुझसे कहने लगा कि ज़हनी बाजी, क्या हुआ आपको? आप ऐसे क्यों शोर मचा रही हैं? मैं नोमी से कहने लगी कि नोमी पागल, मैं ऐसे थोड़ी चीख रही हूँ, मुझे ऐसे लगता है मुझे जैसे किसी चूंटी ने काट लिया हो। नोमी मुझसे कहने लगा, ज़ैनी बाजी, मुझे तो कहीं कोई चूंटी नजर नहीं आ रही। मैं फिर नोमी से कहने लगी, नोमी कहीं ये तुम्हारी शरारत तो नहीं? अगर तुमने मुझे चुटकी काटी हुई है तो ये मजाक बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। पता मुझे कितनी तकलीफ हुई है इस चुटकी काटने से। ज़ैनी बाजी, अब इतनी ज़ोर से तो मैंने चुटकी नहीं काटी थी, सिर्फ हल्के से ही काटी थी, वो भी सिर्फ आपको छेड़ने के लिए। आप तो गुस्सा ही कर गई हैं। नोमी, बात गुस्सा करने की नहीं है। अगर अम्मा और बूढ़ा आदमी जाग जाते तो हम क्या उनको जवाब देते? अभी तो मैंने आस्था से चीख मारी है, वो भी सिर्फ अम्मा की वजह से। वो पता नहीं हमारे बारे में क्या सोच लेते कि हम पता नहीं क्या कर रहे हैं।
ہاں تو سوچنے دے جو بھی سوچتے ہیں. اچھا سوچنے دے. پھر یہ جو تم یہاں پر لیٹے ہو نا، یہاں پر نہیں سڑک پر جا کے کہیں لیٹے ہوگے. چپ کر کے نا سو جاؤ اب آرام سے، اور مجھے بھی سونے دو. اچھا زینی باجی ابھی سو جاتا ہوں. اور پھر میں نے دوسری جانب کروٹ بدل لی اور میں سوچنے لگی کہ گھر والے کتنے پریشان ہو رہے ہوں گے کہ زینی پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے. یہی سوچتے سوچتے میری پتہ نہیں کب آنکھ لگ گئی کہ میں صبح کو گھر والوں کو کال کر کے ساری صورتحال سے آگاہ کر دوں گی. رات کی پتہ نہیں کس پہر میری آنکھ کھلی جب مجھے اپنے جسم پر کسی کا ہاتھ رینگتا ہوا محسوس ہوا. میں ہوش میں آتے ہی جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی. میں نے دیکھا نومی تو ساتھ سویا پڑا تھا. پھر یہ ہاتھ کس کا تھا؟ جب میں نے غور سے دیکھا تو ہماری چارپائی کے نیچے ایک کالے رنگ کا آدمی بیٹھا ہوا تھا اور وہ یہ سب حرکت کر رہا تھا. جب میں نے اس کالے رنگ کے آدمی کو دیکھا تو میں نے زور سے شور کرنا شروع کر دیا. میری چینخ کی آواز سے سب جاگ گئے تھے. اس آدمی نے جب دیکھا کہ میں نے شور مچانا شروع کر دیا ہے تو اس نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن نومی نے اس کو پکڑ لیا اور اس کی خوب دھولائی کی. نومی اس آدمی سے پوچھنے لگا کہ تم کون ہو اور ہماری جھونپڑی میں کیسے گھس گئے؟ تو وہ کالا سا آدمی کہنے لگا کہ اس لڑکی کو میں نے اس جھونپڑی کے اندر داخل ہوتے ہوئے دیکھا تھا. یہ مجھے بہت خوبصورت لگی تھی، اس لیے میں نے رات کا وقت ہی مناسب سمجھا اور اس لڑکی کے پاس آ گیا. نومی اس آدمی سے کہنے لگا اگر مجھے یہاں پر کہیں بھی نظر آئے نا تو میں تمہاری جان لے لوں گا. نومی کی یہ الفاظ سن کر مجھے تو دل میں خوشی کے لڈو پھوٹنے لگے. آج مجھے محسوس ہو گیا تھا کہ نومی اپنے دل میں میرے لیے اتنی عزت رکھتا ہے اور میں اس کے لیے کتنی ضروری ہوں. پھر وہ آدمی وہاں سے بھاگ گیا. میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتی وہ آدمی اتنا کالا تھا اور اس کے پاس اتنی گندگی کی بدبو آ رہی تھی کہ میں تو اس کے قریب بیٹھنا بھی گوارا نہ کروں. مجھے تو وہ آدمی کوئی مراسی لگ رہا تھا. خیر جو بھی تھا، پھر ہم سب سو گئے اور پھر ہماری صبح ہی آنکھ کھلی. صبح ہوتے ہی اماں نے ہمیں ناشتہ کروایا اور ہم نے اماں اور بوڑھے آدمی کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ہمیں رات اپنے گھر پر ٹھہرایا. نومی نے اپنی بائک پکڑی اور ہم چلتے چلتے ایک بستی میں آ گئے. نومی نے ایک دکان پر اپنی بائک ٹھیک کرنے کے لیے دے دی. دکان والا کہنے لگا کہ آپ کی بائک بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے اور بہت زیادہ جام بھی ہو چکی ہے، تو بائک ٹھیک کرنے میں پورا 1 دن لگ جائے گا، شاید رات ہی ہو جائے. اب ہمیں فکر ستانے لگی کہ ہم اب دوبارہ رات کہاں پر گزاریں گے. اور آدمی نے موٹر سائیکل صحیح کرنے کے اتنے زیادہ پیسے بتائے جتنے کہ ہم دونوں کے پاس نہیں تھے. میں نے تو اس دن اپنی ساری شاپنگ کر لی تھی، اس لیے میرے پاس پیسے ختم ہو گئے تھے. جبکہ نومی تو کالج سے پڑھ کر آ رہا تھا، اس کے پاس بھی پیسے نہیں تھے. اب ہم سوچ رہے تھے کہ ہم پیسے کہاں سے بھریں گے. ہم نے دکان والے انکل کو نہیں بتایا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. اگر ہم بتاتے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو دکان والا ہماری موٹر سائیکل کبھی بھی صحیح نہیں کرتا. اور ہم دونوں نے سوچا کہ چلو اس بستی میں نکلتے ہیں اور وہاں پر کوئی کام دیکھتے ہیں. ایک دن کام کر کے تو پیسے کما کر موٹر سائیکل والے کو پیسے دے دیں گے. بستی میں تو ہمیں کوئی کام نہیں ملا اور ہم چلتے چلتے پتہ نہیں کسی جنگل میں پہنچ گئے اور اسی جنگل میں ہمیں رات ہو گئی. اب میں بہت زیادہ ڈر رہی تھی. نومی مجھ سے کہنے لگا کہ زینی باجی کیا ہوا، آپ ڈر کیوں رہی ہیں؟ اور میں ڈرتے ہوئے نومی کے ساتھ لگ گئی.